से प्रोग्राम बी पॉजिटिव के साथ हाजिर हैं मारूफ कुरैशी और आज आप देख रहे हैं कि बी पॉजिटिव का जो आगाज़ है वो एक इंतहाई डिफरेंट तरीके से लिया गया है। हम इस वक्त मौजूद हैं इस्लामाबाद फास्ट यूनिवर्सिटी में। यहाँ पर हमारे साथ टीवी और फिल्म के बहुत बड़े नाम मौजूद हैं। हम बताते चलें आपको कि वक्त टीवी ने कोलैबोरेट किया है मेसल फाउंडेशन के साथ और हमारा जो कॉन्वॉय है एक कंटेनर की सूरत में इंटीरियर पंजाब का सफ़र करने के लिए रेडी है। फ्लड रिलीफ एक्टिविटीज़ के हवाले से हम अपनी जो काबिश है उसको आगे बढ़ाते हुए आज एक नई कोशिश का आगाज़ कर रहे हैं और इसी हवाले से बहुत बड़े बड़े नाम हमारे साथ मौजूद हैं। मैं चाहूँगी कि पहले मैं आपका इंट्रोडक्शन उनसे करा दूँ। मेरे साथ मौजूद हैं फिल्म इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम निर्मा। हम आपको वेलकम कहते हैं। निर्मा बहुत अपना बिजी शेड्यूल डिस्टर्ब करके हमारे साथ आई हैं इस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने के लिए, जिसके लिए हम आपके बहुत मशहूर हैं निर्मा। थैंक यू वेरी मच। निर्मा के साथ हमारे साथ मौजूद है फरहाना को आप लोग देखते रहते हैं अपनी टीवी स्क्रीन पर अक्सर। और फरहाना वेलकम टू द शो। और फरहाना से भी हम जानेंगे कि क्या ऐसा जज्बा था जिसने इनकरेज किया उनको आज के शो में पार्टिसिपेट करने के लिए। थैंक यू वेरी मच फरहाना। एंड फरहाना के साथ साथ मौजूद है मेसल फाउंडेशन, जिसका मैंने अभी तज़किरा किया। 8 साल से जो अपनी कोशिश जारी रखे हुए है रिलीफ एक्टिविटीज़ के हवाले से, उसके प्रेसिडेंट हमारे साथ मौजूद हैं साजिद साहब। साजिद साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारा साथ दिया इस कोशिश में। और साजिद साहब के साथ हमारे साथ लास्ट बट नॉट द लीस्ट फास्ट यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर मौजूद हैं। और सर हम आपको बहुत वेलकम करते हैं। डॉक्टर आफ्ताब, फास्ट यूनिवर्सिटी में हम पहले भी फंक्शंस करते रहे हैं और इस हवाले से आज जो हमने प्रोग्राम किया है उसमें भी इन्होंने हमारा भरपूर साथ दिया है। हमारे साथ मौजूद है नाजिया हैज़ कम ऑल द वे फ्रॉम USA। शी इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। और जैसा कि आपको पता है कि जो हालात हैं फ्लड रिलीफ से एक्टिविटीज़ तो जारी हैं, लेकिन जो वहाँ पे लोग हैं जो जहनी तौर पर इस वक्त कुछ भी सोचने समझने से कासिर हैं, उनकी मदद के लिए शी हैज़ कम हियर। वेलकम टू द शो। हम इनसे भी बात करेंगे कि क्या वो जज्बा था जिसने इनको यहाँ पे आने के लिए इनकरेज किया। हम अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले मैं निर्मा से जानना चाहूँगी। निर्मा, ये बताइए कि आर्टिस्ट कम्युनिटी आजकल बहुत एक्टिव हुई है और हम देख रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में जो फ्लड एक्टिविटीज़ हैं, रिलीफ एक्टिविटीज़, उसके हवाले से वो अपना किरदार जारी रखे हुए हैं। मैं चाहूँगी आप खुद हमारे व्यूअर्स को बताएं कि आपने इस हवाले से क्या क्या इक़दाम उठाए। First of all, I like to say Dr. Sajid is having this organization called MISL, and they have worked really hard for it. And if you talk about the film industry, I believe it's a matter of humanity at the moment, and we all should be working for it. And if you talk about the Fast University, they had been, working a lot, and I really appreciate them, and I congratulate them that we have such a great youth who we can fight this problem. This is nothing. Inshallah we will win over, we will recover this problem. अल्लाह ना करे हम पे भी कल को ये वक्त आए, लेकिन इट्स वेरी नाइस कि लोग इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार हैं। हमारी आर्टिस्ट बरादरी हो चाहे पाकिस्तान के दीगर फील्ड के लोग हों, वो चाह रहे हैं कि वो उसमें पार्टिसिपेट करें। और पार्टिसिपेट करने के लिए ऑब्वियसली हमारे साथ यहाँ पे फरहाना भी मौजूद है। फरहाना, पहले तो खुश आमदीद आपको कहते हैं। आप बताइएगा कि आर्टिस्ट तो बहुत बिजी होते हैं, नॉर्मली कंपेयर किया जाए इतना उनका बिजी शेड्यूल होता है, ऐसा क्या जज्बा था जो आपको यहाँ तक खींच के ले आया? तो मुझे लगा कि अगर मेरे आने से कोई 2 लोग भी कोई डोनेशन देते हैं या कुछ अतिया करते हैं तो ये मेरे ख्याल मेरे लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। आज तक अपने लिए काम किया है, लेकिन काम वो होता है जो आप अपनी कौम के लिए करें, और इस वक्त मैं उनके साथ खड़ी हूँ। और जब जब मेरी ज़रूरत होगी आप लोगों को मैं आऊँगी और जहाँ जहाँ तक हो सका जाऊँगी और ये सब कुछ करूँगी। बहुत शुक्रिया फरहाना, इट्स लवली हैविंग यू हियर, थैंक यू सो वेरी मच। और फरहाना के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं और मिसल फाउंडेशन के जो प्रेसिडेंट हैं उनसे हम बात करेंगे कि किस तरह से उनके जहन में आइडिया है। बिकॉज मैं आपको इस ट्रक के बारे में फर्दर अगर बताती चलूँ तो बेसिकली इस कंटेनर के अंदर एक ऐसा प्लांट लगाया गया है जो 1 घंटे के अंदर 700 रोटियाँ जो है वो पकाता है, और इसके साथ साथ आटा गूंदने वाली मशीन, और इस हवाले से डॉक्टर्स की टीम इनके साथ है। और चूँकि इस NGO का ताल्लुक हेल्थ सेक्टर से है तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये पूरा कंटेनर जो है स्पेशली इस पूरे कॉन्वॉय के लिए बनाया है। हम इनसे बात करेंगे। जी सर, बताइएगा थोड़ा सा मिसल फाउंडेशन के हवाले से, कब से आप इस ऑर्गेनाइजेशन को चला रहे हैं और इस कंटेनर के हवाले से भी बात कीजिएगा। हम 2005 से हैं फील्ड में, अर्थक्वेक में हमने बहुत ज़्यादा काम किया। इस कंटेनर को बनाने का मकसद ये था कि मोस्टली आप देखते हो अपने जितने भी इलाकों में जाएं, उन लोगों को पकाए खाने का बहुत प्रॉब्लम है। इस कंटेनर में हमने रोटी प्लांट लगाया है, साथ हमने देगें रखी हैं और वो उन्हें बेक करके हर चीज़ पका के देंगे। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट इसमें लगाया है जो 2000 लीटर एक वक्त में 1 घंटे में पानी साफ़ करेगा।
ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارے ڈاکٹرز کی ٹیم ہے کہ ہم اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ 1000 لوگوں کو ہم اپنے پاس رکھ سکیں اور ان کی کیمپنگ کر کے ان کی تمام نیڈس پوری کر سکیں. تھوڑا سا یہ بتائیے گا کتنے عرصے تک یہ کنٹینر جو ہے آپ کا چلانے کا ارادہ ہے, اور کیا اسی قسم کا کوئی اور کنٹینر بھی ہے جو دوسرے علاقوں میں بھی جائے گا؟ ہمارے اس طرح کے 2 کنٹینر ہیں, ایک یہ ہے اور ایک جو سا آلریڈی کام کر رہا ہے فیلڈ میں. جب تک ہماری ضرورت ہوگی, جب تک وہ لوگ واپس نہیں جاتے, ہم یہ وہاں رکھیں گے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوا. اگر کچھ نہ ہوا تو کہ یہ 2 کروڑ لوگ جو ان سے اب تک مار چکے ہوتے ہیں. بہت کچھ ہو رہا ہے. میں پوری قوم کو یہی کہوں گا کہ پازیٹیو اسے دیکھیں کہ ہر شخص نے اپنی جگہ کنٹریبیوشن کیا. ہر شخص نے, کوئی بھی ایسا لوگ نہیں ہے جنہوں نے کنٹریبیوشن نہیں کیا. نازیہ مجھے بتائیے کہ ہم سب پاکستانی ہیں, ہم اسی ملک میں رہتے ہیں, لیکن ایسی کیا انکریجمنٹ تھی جو آپ 7 سمندر پار سے آج مدد کرنے کے لیے آئے ہیں ہمارے پاکستانی بھائیوں بہنوں؟ جہاں تک جذبے کی بات ہے تو جذبہ دیکھیں, جو اوورسیز پاکستانی ہے نا, پاکستان میں کچھ بھی ہوتا ہے نا تو وہ لوگ وہاں پر تڑپ اٹھتے ہیں. یا ایگزیکٹلی. تو جب وہاں پر پتہ چلا کہ پاکستان میں اس قسم کے حالات ہیں, اور پھر مجھے لگا کہ میں ایک پروفیشنل کے ناطے ہیلپ کر سکتی ہوں اپنے پاکستانیوں کی, تو میں نے کہا میرا خیال ہے یہ بہترین ٹائم ہے کہ میں اس ٹائم میں پاکستان میں آؤں اور جتنی میں ان کی ہیلپ کر سکتی ہوں وہ کروں. کیونکہ اٹ از ڈیفینیٹلی ٹرو کہ جب بھی کوئی اس قسم کا ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو امیجیٹ نیڈ ہوتی ہے فوڈ, شیلٹر اور ہیلتھ کیئر کی. اسے ہم کہتے ہیں ایکیوٹ اسٹریس فیز میں. لیکن اس کے کچھ عرصے کے بعد, لائک 1 منتھ کے بعد, اسٹریس جو ہے نا وہ کچھ اور طرح کا ہو جاتا ہے. شروع میں لوگ ڈینائل میں ہوتے ہیں, شوق میں ہوتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے, لیکن کچھ عرصے کے بعد انہیں پھر ہوتا ہے کہ جی اب ہم آگے ڈیل کیسے کریں گے. اور شروع میں ایک نیچرل سی بات ہے, لوگوں کی سمپتھیز بھی زیادہ ہوتی ہیں, فنڈز بھی مل رہے ہوتے ہیں. جب 1-2 مہینے گزرتے ہیں نا تو وہ سلو کرتے ہیں, سے اٹھتے ہیں نا اتنی تیزی سے لوگ بیٹھ جاتے ہیں. اور میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بلکہ سب لوگوں کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارا جو ایک امیج بن گیا ہے پاکستان کا ٹیررزم کے حوالے سے, آپ اپنا امیج, یہ بہت اچھا موقع ہے. اگر اینجلینا جولی اور US ٹورنامنٹ کے فائنلسٹ آپ کو ڈونیشن دے سکتے ہیں تو آپ کا تو یہ اپنا پیارا ملک ہے. تو پلیز جو تھوڑا سا اس کا امیج ہے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. بالکل جی فرحانہ نے ٹھیک ہے. اور فیز بائی فیز بیسکلی ہم لوگ انیشیٹیوز لیے جا رہے ہیں. پہلا فیز امیڈیٹ ایڈ کا تھا, وہ ہم نے ان کو دی, اور اب جیسے نازیہ بھی ہمارے ساتھ ہے, اور نازیہ جو 2nd اور 3rd فیز میں جو ایشوز, جو پرابلمس سامنے آتے ہیں اس حوالے سے بھی ڈیل کرنا چاہیں گے. اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا, آج ہم موجود ہے جی فاسٹ یونیورسٹی اسلام آباد کیمپس میں. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے ساتھ ینگسٹرز موجود ہیں, یوتھ موجود ہے. اس یونیورسٹی نے باقی دیگر تمام یونیورسٹیوں کے ساتھ مل کر بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کیا ہے. اسٹوڈنٹس نے بہت انکریجمنٹ دکھائی ہے, اور ڈیفینیٹلی اساتذہ کا جب تک ساتھ یا سپورٹ نہ ہو تو اسٹوڈنٹ کبھی بھی اس طرح سے پرفارم نہیں کر سکتے. اس لیے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں جو ڈائریکٹر ہیں. سر کچھ بتائیے گا اس حوالے سے, کیا سمجھتے ہیں آپ, رول آف یوتھ کیا رہا اس اوور آل ایکٹیویٹیز میں؟ اگر ہم کمپیئر کریں اس کو جو زلزلے کے دوران جذبہ تھا, کیا سمجھتے ہیں, کیسے اس کو آپ ڈفرینشیٹ کرتے ہیں؟ پاکستان میں ہم نے یہ دیکھا ہے بارہا کہ جو یوتھ ہے اس کا رول ہمیشہ کروشل ہوتا ہے. ہم نے پاکستان کی کریشن کے وقت بھی دیکھا تھا. زلزلے میں میں یہیں اسی کیمپس میں کھڑا تھا جس وقت زلزلہ آیا تھا, ہم دیکھ رہے تھے. اور اس کے بعد ہم نے تو یونیورسٹی 2 ہفتے کے لیے بند کر دی تھی, اور ساری یونیورسٹی اور سب اساتذہ میدان میں فیلڈ میں موجود تھے. اور اس دفعہ بھی یہ ہوا ہے کہ جب یہ ضرورت پڑی ہے تو رائٹ فرام دا 2nd ڈے جب نوشہرہ میں جب طوفان آیا ہے تو اس کے بعد سے ہماری ٹیمز اساتذہ کی اور اسٹوڈنٹس کی وہ اس کام میں بزی ہیں. اور جو ریلیف کا کام ہے وہ ہم یہاں بھی اور پنجاب میں کوٹ ادو, ڈی جی خان سب سائٹ پہ کرتے رہے ہیں, اور یہاں سے ہر ویکنڈ پہ جو ہے وہ ٹیمز جاتی رہی ہیں. الٹیمیٹ آبجیکٹیو سب کے لیے ایک ہے کہ جو ہمارے بھائی اس وقت تکلیف میں ہیں ان کی تکلیف رفع کی جائے, اور ان کے ساتھ یہ ہیلپ کی جائے کہ وہ دوبارہ اپنی زندگی اچھے طریقے سے شروع کر سکیں. ان کی روزگار کا بندوبست ہو, ان کے رہنے کا, ان کے بچے ہیں, ان کی تعلیم ہے, ان کی فصلیں تباہ ہوئی ہیں, ان کے لیے بیج مل جائیں, ان کا لائف سٹاک نہیں رہا, ان کا لائف سٹاک مل جائے, تو وہ جو لائف کا ایک سٹائل ہے وہ واپس آ جائے. اور انشاءاللہ اس میں اللہ تعالیٰ اور بھی خیر پیدا کرے گا کہ دے ول پروبیبلی بی ایٹ اے بیٹر فوٹنگ انشاءاللہ ان ڈیز ٹو کم. پہلے سے بہتر امکانات ہوں گے زندگی کے ان کے لیے انشاءاللہ. اٹس ریئلی گڈ ٹو سی کہ ہماری جو پاکستانی قوم ہے اس نے میرے خیال سے زلزلے کے بعد اتنا ایکسپیرینس ہو گیا ہے کہ ہم اس قسم کے ڈیزاسٹر سے زیادہ سسٹمیٹک طریقے سے نمٹنے کا حوصلہ رکھتے ہیں, اور کوشش ہماری جاری ہے. اسی لیے بی پازیٹیو کا یہ پلیٹ فارم بھی آج وقت ٹی وی چینل کے پلیٹ فارم سے ہم استعمال کر رہے ہیں. کانوائے ہمارے پیچھے کھڑا ہوا ہے. انشاءاللہ انٹیریئر پنجاب سے ہمارے سفر ہوگا, اور دوسرا کنٹینر جو ہے وہ نوشہرہ اور دیگر علاقہ جات پہ جا رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے بھی ایک تھوڑی
थोड़ी सी कोशिश की है कि पैसे इकट्ठे करने या फंड रेजर के साथ साथ उसकी इम्प्लीमेंटेशन उनको कहाँ लगाया जा रहा है, उनका कहाँ इस्तेमाल किया जा रहा है और किस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको भी सामने लेकर आए। नए नए आइडियाज़ हमारे यंगस्टर्स के पास हैं। ये जो रोटियों का प्लांट है, आई थिंक दिस इज़ अ सुपर्ब आइडिया और हमारी कोशिश रहेगी कि बी पॉजिटिव और वक्त टीवी भी इसमें आपके साथ साथ रहे।